1.5 लाख माइग्रेंट्स, मैं 1-2 माइग्रेंट्स की बात नहीं कर रहा, 1.5 लाख लोग जिसमें बड़ी तादाद में पाकिस्तानी शामिल हैं, बरतानिया के अंदर इनका मुस्तकबिल गैर यकीनी सूरत हाल से दोचार है। और ये बात मैं हवा में नहीं कर रहा, ये आदाद शुमार खुद बरतानवी हुकूमत की जानिब से जारी किए गए हैं। उनके मुताबिक साल 2023 और साल 2024 में, साल 2025 भी इंक्लूड नहीं किया गया है। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आखिर तक आपने जरूर देखनी है, क्योंकि बरतानिया के अंदर सूरत हाल काफी ज्यादा माइग्रेंट्स को लेके और इमिग्रेशन रूल्स को लेके, रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेके काफी ज्यादा पेचीदा होती चली जा रही है। और बेतहाशा पाकिस्तानी ऐसे हैं जो कि इस वीजे पर बरतानिया गए, जिन्होंने अपने हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों रुपए लगा दिए और ये वीजा हासिल किया, लेकिन अब उनका जो मुस्तकबिल है वो गैर यकीनी की सूरत हाल से दो चार है। हो सकता है आप या आपका रिश्तेदार भी इन लोगों में शामिल हो जिनके बारे में आदाद शुमार जारी किए हैं। 1.5 लाख लोग, 1.5 लाख, ये छोटी अमाउंट नहीं होती। 1.5 लाख लोग इस वक्त गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार हैं, जो कि इस वक्त बरतानिया के अंदर मौजूद हैं। और ये वो लोग हैं जो कि केयर वर्कर वीजा लेके गए थे। ये वीज़ा इंतहाई बेहतरीन वीज़ा था, ये वीज़ा इंतहाई सुटेबल वीज़ा था उन लोगों के लिए जो कि मेडिकल फील्ड से या तिब के शोबे से, जैसे नर्सेज हो गई या दीगर मामलात हो गए, इनके लिए सबसे बेहतरीन था और इसके लिए ज़्यादा रकम रिक्वायर्ड नहीं होती थी। अभी मैं आपको एक फैमिली का जिक्र करूँगा, एक फैमिली जो अपने करोड़ों रुपए पाकिस्तान में एजेंट को देने के बाद बरतानिया गई और वहां पर बेचारे किस तरीके से कस्मा पुरसी की जिंदगी गुजार रहे हैं। अपने बच्चों के मामले में वो आंसुओं से रो रहे होते हैं, खून के आंसू रो रहे होते हैं। पूरी स्टोरी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आपने वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। केयर वर्कर वीजा मुश्किल से 3 से 5 लाख रुपए में मिल जाता था। मियाँ बीवी और बच्चे, डिपेंडेंट्स भी बरतानिया चले जाते थे। 3 साल और 5 साल का ये वीजा होता था और इसके बारे में कहा जाता था कि ये एक्सटेंडेबल भी है और लीड टू सिटीजनशिप भी है। लेकिन आप जब किसी सहूलत का नाजायज फायदा उठाते हैं, गैर कानूनी तरीके से उसको इस्तेमाल करते हैं, तो जो वीजे जारी कर रहे हैं ना, वो भी जो है ना आंखें बंद करके नहीं बैठे होते। उनको अच्छे से पता होता है कि जनाब हमारे मुल्क में जो लोग आ रहे हैं वो किस मकसद के लिए आ रहे हैं, किस लिए आ रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर ये वीजा रेवड़ियों की तरह बांटा गया। बहुत सारे लोगों ने अपनी तिजोरियां भर ली और ऐसे लोगों के पैसों से भर ली जिन्होंने सारी जिंदगी की कमाई उन लोगों के हाथ में रख दी और उसके बाद बेहतर मुस्तकबिल के लिए वो बरतानिया चले गए। लेकिन अब इन्होंने जब केयर वर्कर वीजा बंद कर दिया, बरतानिया ने केयर वर्कर वीजा मुस्तकिल तौर पर बंद कर दिया। केयर वर्कर वीजा की जो आप समझ लीजिए जो इसका मुस्तकबिल है वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो गया। अब जो वहां पर लोग मौजूद हैं, या तो वो जॉब करें उस जिसके लिए वो वहां पर आए थे, जिनको, क्योंकि केयर वर्कर वीजा में आपको जॉब चाहिए होती है, उस जॉब के सालाना पैसे जो आपको सैलरी मिल रही होती है वो डिसाइडेड होती है, उसमें टैक्स कितना कटेगा वो डिसाइडेड होता है। लेकिन इतना धोखाधड़ी लोगों के साथ की गई, पाकिस्तानियों के साथ की गई कि बेचारे पाकिस्तानी जो वहां पर है पूरी फैमिली के साथ, बीवी बच्चों के साथ कस्मा पुरसी की जिंदगी गुजारा है। वो जॉब तो उनको मिली नहीं जिस जॉब के तहत वो वहां पर आए थे, वो जॉब तो थी नहीं क्योंकि ये धोखा था। अब ऑब्वियसली बरतानवी हुकूमत की नजरों में आया कि भाई इतने सारे लोग केयर वर्कर वीजा पर आ गए, इतने तो पेशेंट्स नहीं है जितने उनको संभालने वाले आ गए। क्योंकि केयर वर्कर वीजा क्या होता था कि जो बूढ़े लोग हैं ओल्ड एज होम के अंदर, उनकी देखभाल करना, उनको मेडिसिन देना, उनकी पैम्पर्स चेंज करना, यानी उनकी देखभाल करना। इतने तो लोग नहीं है जितने केयर वर्कर वीजा पे लोग आ चुके हैं जिनकी देखभाल करनी है, इतने लोग ही नहीं है और लोग ज्यादा आ गए। उन्होंने फिर इसको मुकम्मल तौर पर वाइंड अप कर दिया। अब वो फैमिलियां जिन्होंने एजेंट्स को करोड़ों रुपए दिए थे, यार मैं बात कर रहा हूं 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ की, करोड़ों रुपए दिए थे। हमारे बड़े एक अजीज हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर एक एजेंट से इस तरह फोन पर बात भी की थी कि हमें जाना है, बताएं। उन्होंने जैसे ही बताया कि जनाब हम लोग जर्नलिस्ट हैं या हम लोग वहां से हैं, उन्होंने फोन काट दिया। उसने कहा मैं बात नहीं कर सकता आपसे, क्योंकि 2 नंबर ही कर रहे थे, ये सब कुछ 2 नंबर ही चल रहा था। इसकी ऑफिशियल फीस 3 से 4 लाख रुपए, 5 लाख रुपए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर 1.25 करोड़ रुपए लोगों ने घर गाड़ियां सब बेची और अब इनका मुस्तकबिल क्या है। अब ये लोग बड़ी मुश्किल से जिंदगी गुजार रहे हैं, बड़ी मुश्किल से इधर उधर की जॉब पकड़ते हैं। वो जॉब भी इनको अलाउ नहीं होती कि भाई वो आपने जॉब करनी नहीं है, सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो जॉब कर सके, क्योंकि आप तो केयर वर्कर वीजा पर आए, आपने जॉब वही करनी है जिसकी तहत आपको ये वीजा मिला है। वो जॉब्स तो इतनी है नहीं और उस पर टैक्स लागू होता है, यानी अगर 29,000 पाउंड आपकी सालाना तनख्वाह है तो उस पर टैक्स भी तो अदा करना है। अब आप कमा रहे नहीं है लेकिन आपने टैक्स उस पर अदा करना है। तो ये एक पाकिस्तानी फैमिली भी वहाँ पर है, बेचारी कस्बा पुरसी की ज़िंदगी गुजारी है, बहुत मुश्किलात से दोचार है। और अब जब ये 23 जुलाई के बाद एक नए कवानीन, नए रूल्स आए हैं और बरतानिया की बिल्कुल मर्जी है, उनका इस्तेहकाक है, उनकी मर्जी है
اور ان کا حق ہے کہ وہ چیزوں کو چینج کر سکتے ہیں, بالکل ان کو کرنا چاہیے. آبویسلی کوئی اپنے ملک میں اس طرح سے امیگریشن کو بالکل کھلا تو نہیں کر دینا کہ باہر کے لوگ آ جائیں. اور آپ نے دیکھا کہ 14 اگست کے دن جب جشن آزادی منا رہے تھے تو کس طرح کی طوفان بدتمیزیاں ہوئی تھیں. ان کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ کون سے ملک کے لوگ کس طرح کی حرکتیں یہاں پر آ کے کرتے ہیں. انہوں نے اس کو پورا کا پورا وائنڈ اپ کر دیا. اب جب وائنڈ اپ کیا ہے تو آپ سوچئے ان کا مستقبل کیا ہے جو اتنے پیسے لگا کے برطانیہ کے اندر گئے, اور ان کی تعداد 1.5 لاکھ سے زائد ہے. اور ایک حساس, مجھے آئی ایم ناٹ شیور, لیکن میں آپ کو ایک حساس اندازے کے مطابق بتا رہا ہوں, بڑی تعداد میں پاکستانی فیملیز ہیں, بڑی تعداد میں پاکستانی ایسی فیملیز ہیں جو وہاں پر اس کیئر ورکر ویزے پر گئے. کچھ کے پاس ہیں بھی جابس, لیکن کچھ بیچارے وہاں پر ان کے ساتھ دھوکہ دہی ہوئی. اور یہ بڑا پاکستان کے اندر بڑا کامن ہو گیا تھا. اور میں اس میں اکثر و بیشتر ویڈیو بناتا تھا اور کہتا تھا کہ بھائی آپ مت پڑی گا اس ٹریپ کے اندر, یہ بڑا خطرناک قسم کا ٹریپ. کیئر ورکر ویزا آپ کے لیے, اچھا ایک کیئر ورکر ویزا تھا, امریکہ کے لیے ایک اور ویزا تھا بھائی. امریکہ کے لیے NIW کا لے کر آ گئے تھے, اور وہاں پہ لوگوں نے دونوں ہاتھوں سے کمایا تھا. اور میں ہمیشہ ان سے پوچھتا تھا, ایجنٹ سے جو کہ اس طرح کے ویزے بانٹنے کی بات کرتے تھے, کہ پوری دنیا میں کسی کا ویزا لگا ہے NIW کے تحت, کسی کا لگا ہے؟ وہ کہتے تھے نہیں ابھی تک تو نہیں لگا. پیسے لے لیے, ہر چیز کر لی. پاکستان کے اندر نا, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, بیرون, کیونکہ پچھلے 3-4 سال کے اندر ہر دوسرے گھر میں سے یہ آواز آتی تھی کہ بھائی ہمیں بیرون ملک جانا ہے. لوگوں نے جائیدادیں بنا لی ہیں, ایجنٹس نے لوگوں کو دھوکہ دہی کے چکر میں لگاتے ہیں. اور میں پھر آپ سے کہوں گا کہ آپ آسٹریلیا جائیں, کینیڈا جائیں, امریکہ جائیں, انگلینڈ جائیں, فن لینڈ جائیں, آئرلینڈ جائیں, جہاں آپ نے جانا ہے جائیں, لیکن اگر آپ ایک آفیشیل ویب سائٹ کو پڑھ نہیں سکتے, سمجھ نہیں سکتے, تو میں آپ سے کہوں گا کہ یار پھر آپ مت جائیے تو زیادہ بہتر ہے. کیونکہ آپ نہ صرف پاکستان کے اندر بیوقوف بنیں گے, آپ باہر بھی بیوقوف بنیں. اگر آپ میں اتنی کیپیبلٹی ہے, اتنی صلاحیت ہے, اتنا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ ہر چیز آفیشیل ویب سائٹ پر ہوتی ہے, کوئی چیز الگ سے نہیں آتی, دنیا میں کوئی بھی چیز الگ سے نہیں آتی. یہ ایجنٹ کوئی ایسی چیز نہیں دے رہے ہوتے. لوگ کہتے ہیں نا ہمارے پاس یہ ہے, ہمارے پاس ہم یہ دے رہے ہیں, ہمارے پاس ورک ویزا ہے, سب جھوٹ ہے یار. وہی چیز آپ کو آن لائن بھی مل جائے گی. پاکستان کے اندر جرمنی کا اسٹوڈنٹ ویزا بڑی ایزیلی آپ اپوائنٹمنٹ بک کرائیں مل جاتا تھا. لوگوں نے کیا کرنا شروع کیا, جرمنی کے جو اسٹوڈنٹ کے اپوائنٹمنٹس تھے وہ لینا شروع کیے. جیسے ہی 12 بجتے رات کے انہوں نے اپوائنٹمنٹس لینا شروع کر دی, اور اس کے بعد اس کو مارکیٹ میں بیچنا شروع کر دیا. اب آج یہ حالات ہو گئے ہیں کہ جرمنی میں اسٹوڈنٹ ویزے کے لیے آپ کو سلاٹس نہیں ملتی, سلاٹس اویلیبل ہی نہیں ہوتی. تو یہ پوری دنیا دیکھتی ہے یار کہ کیا 2 نمبریاں چل رہی ہیں, کیا معاملات چل رہے ہیں. تو آئی سیریسلی ریکویسٹ یو, میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو بناؤں گا. میں کوشش تو کرتا ہوں ان سے بات کرنے کی, اور میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ خود آ کے اپنا جو آپ کے ساتھ صورتحال ہوئی ہے اس کو بیان کریں. کس نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا, آپ کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں, کیسی آپ زندگی گزار رہے ہیں, کیا آپ کے ساتھ معاملات ہیں, دوسروں کو آپ کیا مشورہ دیں گے کہ باہر نکلنے سے پہلے. میں کسی کو یہ نہیں کہتا کہ آپ نہیں نکلیں, میں یہ کہتا ہوں کہ نکلنے سے پہلے آپ کسی کے ہاتھوں بے وقوف نہ بنیں, کیونکہ یہاں دنیا صرف اپنی تجوری بھرتی ہے. اب انہوں نے بتایا تھا کہ ہم لوگ یہاں پر آئے, جس کمپنی میں ہمیں جاب کا کہا گیا تھا وہ کمپنی تو آن پیپر تھی, آن گراؤنڈ تو ہے ہی نہیں, آن گراؤنڈ نہیں ہے. اور ہماری جاب لگوائی گئی تھی, جاب بھی نہیں ہے. اب ہم فون کر رہے ہیں, کوئی فون نہیں اٹھا رہا, اور پھر بعد میں انہوں نے نمبر ہی بلاک کر دیا, اور ہم یہاں پر کسمہ پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا اگلی ویڈیو میں پوری ڈیٹیل آپ کو بتاؤں. لیکن اس وقت آنیسٹلی اف یو آر لیونگ ان انگلینڈ, اگر آپ انگلینڈ کے اندر رہ رہے ہیں اور آپ کوئی بھی امیگریشن کے معاملات آپ کے چل رہے ہیں, آپ کو ایکسٹرا محتاط ہونے کی ضرورت ہے, آپ کو کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے. بہت یہاں پہ نا چیزیں انگلینڈ کے اندر, کیونکہ نئے رولز آ رہے ہیں, نئے رولز میں بہت سارے لوگوں کو بہت ساری چیزیں پتہ ہوتی ہیں اور بہت ساری چیزوں کو نہیں پتہ ہوتی. ہم نے آج تک نہیں سوچا تھا کہ برٹش سٹیزن جن کی مدر کنٹری کوئی اور ہوگی ان کو بھی ڈپورٹ کیا جا سکتا ہے, اور اب وہ کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے کسی بھی قسم کا کوئی غیر قانونی کام کیا, اور بڑا خطرناک قسم کا غیر قانونی کام کیا, تو یو ول بی ڈپورٹڈ. آئدر آپ کی سٹیزن شپ ہے یا نہیں ہے, آپ کو کر دیا جائے گا ڈپورٹ. سو یہ ایک آنکھیں کھولنے کے مترادف ہے. 1.5 لاکھ کے قریب لوگ ہیں جن کا مستقبل جو ہے وہ اس وقت سمجھ نہیں آ رہا کہ کس طرف ہے, کشمکش کا شکار ہے. تو آئی ہوپ اینڈ آئی وش کہ جو بھی لوگ ہوں وہ اللہ ان کے لیے آسانی اور نرمی پیدا کرے. اسی دعا کے ساتھ اپنی بلاگ کا اختتام کر رہا ہوں. ویڈیو کیسی لگی ہے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, زیادہ زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ لوگوں کی مدد ہو سکے. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.